हेलो अगेन एवरीवन। इस लेंट डेज की बाइबल स्टडी में आप सभी का स्वागत है। एक बार मैं फिर से पादी साहब का बहुत बहुत तहे दिल से धन्यवाद करता हूँ, थैंक यू करता हूँ कि इन्होंने हमारी दावत को फिर से कबूल किया और हमारे लिए इस सर्विस में, पूरी सर्विस में आई थिंक 4 सेशन जो पादी साहब करेंगे हमारे साथ, और उस सब से हम बहुत बरकत पाएंगे। um, हो सके तो अपने कैमरे ऑन कर लें और माइक्स म्यूट कर लें प्लीज़। um, मैं बाजी आशा से कहूँगा कि हमें प्रेयर में, ओपनिंग प्रेयर में लीड करें। आए हम शुक्रगुजारी के साथ अपने आप को खुदावंद के हजूर में पेश करें और खुदावंद के बंदा को भी खुदावंद के हजूर में लाएं, ताकि आज की बाइबल स्टडी जो वो हमें करवाएं वो हमारी रूहानी तरक्की के लिए हो और उससे हम अपनी ज़िंदगी में बेहतर से बेहतर मसीही किरदार को अपनाएं और अपने आप को बेहतर करें। मेहरबान असली अब्दी बाप, शुक्रगुजारी से तेरी हजूरी में आती हूँ, तेरी तमाम तर बरकतों के लिए, नेमतों के लिए खुदावंद मैं तेरी शुक्रगुजारी करती हूँ। और खुदावंद इस बड़ी बख्शिश के लिए कि खुदावंद तू हमें मौके मुहैया करता है कि खुदावंद हम एक खानदान की सूरत में इकट्ठे होकर तेरे हजूर में आए और तेरे कलाम में से सीखें। खुदावंद आज के दौर में ये बहुत बड़ी बख्शिश है, बहुत बड़ी खुदावंद नेमत है, और हम तेरी इस बरकत के लिए तेरी शुक्रगुजारी करते हैं। खुदावंद जितने भी लोग खुदावंद आज की बाइबल स्टडी में है, खुदावंद मैं उन सबके लिए खुदावंद तेरी मिन्नत करती हूँ, हमारे ज़हनों को खोल, अपने पाक रूह का मसात आकर, ताकि खुदावन जब तेरा बंदा हमें तेरे कलाम की गहरी बातें हमें सिखाए तो खुदावन वो बातें हमारे ज़हनों पर नक्श हों और उनसे खुदावन जी हम अपनी ज़िंदगी को और बेहतर तरीके से बसर करने। खुदावन तेरे बंदे को तेरी हजूरी में लेके आती हूँ, सिर के चांद से लेकर पाँव के तलवे तक तेरे बेटे यस्सु के लहू में छुपाती हूँ। खुदावन तो अपने बंदा के होंठों का जिम्मा लेना, बड़ी कुव्वत और बड़ी ताकत देना, ताकि खुदावन तेरे रूह की तहरीक से खुदावन आज वो तेरे कलाम को हमारे साथ शेयर कर सके। ये सब कुछ मांगती और पा लेती हूँ तेरे बेटे अपने खुदावन यीशु मसीह नासरी के नाम से। ओवर टू यू पादी साहब। जी थैंक यू वेरी मच। एक बार फिर मुझे बुलाने के लिए, आपके साथ बाइबल स्टडी करने के लिए। तो हम आज की बाइबल स्टडी का आगाज़ जो है, जैसा कि मेरा ख्याल है आप जानते हैं कि हमारा मौजू जो है आज है दुआ या दुआ की अहमियत। तो हमारे जो सेशंस होंगे, जो 3 6 7 सेशंस होंगे लेंट के दौरान, जिनमें मौजू आज का है दुआ की अहमियत, उसके बाद तौबा और माफ़ी, और फिर गुनाह के बारे में कि उसका तसव्वुर क्या है, फिर ईमान में चलना और ईमान की राह में चलते हुए जो मुश्किलात या चैलेंजेस हमें दरपेश होते हैं। फिर उसके बाद हमारा मौजू है शुक्रगुजारी, और फिर ओबीडियंस या फर्मा बरदारी, एंड एट द एंड इज़ रिन्यूअल। तो ये हमारे टॉपिक होंगे, सारे मिलते जुलते टॉपिक हैं ज़ाहिर है, लेकिन हमें इनमें से बहुत कुछ सीखने को मिलेगा अपने ईमान के हवाले से। मैं चाहूँगा कि हम आज की जो बाइबल स्टडी है अपने मौजू की मुनासबत से कलाम मुकद्दस में से पढ़ें। अगर आप में से कोई भी पढ़ना चाहे तिलावत, तो वो है मत्ती की इंजील, द गॉस्पेल ऑफ सेंट मैथ्यू, चैप्टर 6 वर्सेस 5 to 13। So Matthew chapter 6 verses 5 to 15। Anyone? मैं पढ़ूं पास्टर जी? कोई भी जो भी पढ़ना चाहे। और जब तुम दुआ करो तो रियाकारों की मानद ना बनो, क्योंकि वो इबादत खानों में और बाजारों के मोड़ों पर खड़े होकर दुआ करना पसंद करते हैं ताकि लोग उनको देखें। मैं तुमसे सच कहता हूँ कि वो अपना अजर पा चुके। बल्कि जब तू दुआ करे तो अपनी कोठरी में जा और दरवाज़ा बंद करके अपने बाप से जो पोशीदगी में है दुआ कर,
اس صورت میں تیرا باپ جو پوشیدگی میں دیکھتا ہے تجھے بدلہ دے گا۔ اور دعا کرتے وقت غیر قوموں کے لوگوں کی طرح بک بک نہ کرو، کیونکہ وہ سمجھتے ہیں کہ ہمارے بہت بولنے کے سبب سے ہماری سنی جائے گی۔ پس ان کی مانند نہ بنو، کیونکہ تمہارا باپ تمہارے مانگنے سے پہلے ہی جانتا ہے کہ تم کن کن چیزوں کے محتاج ہو۔ پس تم اس طرح دعا کیا کرو کہ آئے ہمارے باپ، تو جو آسمان پر ہے، تیرا نام پاک مانا جائے، تیری بادشاہی آئے، تیری مرضی جیسی آسمان پر پوری ہوتی ہے زمین پر بھی ہو۔ ہماری روز کی روٹی آج ہمیں دے، اور جس طرح ہم نے اپنے قرض داروں کو معاف کیا ہے تو بھی ہمارے قرض ہمیں معاف کر، اور ہمیں آزمائش میں نہ لا بلکہ برائی سے بچا، کیونکہ بادشاہی اور قدرت اور جلال ہمیشہ تیرے ہی ہے، آمین اینڈ آمین۔ تھینک یو۔ یو ویلکم۔ جی اگر آپ اپنے مائک کھول سکتے ہیں اور ویڈیو پہ بھی آنا چاہیں تو ٹھیک ہے، اگر نہیں تو کوئی بات نہیں، آپ کی مرضی۔ لیکن میں چاہوں گا کہ ہم تھوڑی سی اکٹھے مل کر جو ہے وہ اسٹڈی کریں، تو آپ بھی اس میں شیئرنگ کریں، نہ کہ صرف میں ہی بولوں۔ تو سب سے پہلا جو میں آپ سے سوال کرنا چاہتا ہوں کہ یہ ہے کہ آپ کی نظر میں دعا کیا ہے؟ خدا سے باتیں کرنا، خدا سے باتیں کرنا، جی۔ خدا سے رابطہ، خدا سے رابطہ، جی۔ یہ ایک پاورفل ہتھیار ہے دعا۔ اپنے دل کی بات جو کسی سے نہیں کی جا سکتی وہ خدا سے کی جا سکتی۔ اور دعا میرے خیال سے اس میں سارا کچھ آ جاتا ہے، اس میں مانگنا بھی آ جاتا ہے، نہ صرف مانگنا، تھینکس گیونگ بھی آ جاتی ہے جی، اور ایکسپریس کرنا اپنے آپ کو۔ صحیح۔ ہاں جی، میرے خیال میں بھی دعا وہ چیز ہے جو آپ کسی سے بھی کچھ نہ کہہ سکو، لیکن ہر ایک طرح سے جو آپ صرف ایک اس ہستی کے سامنے اپنے دل کو انڈیل دیتے ہیں، جیسے، تو دعا وہ چیز ہے۔ اگر یہ جی تھوڑے سے نئے زمانے کے پوائنٹ آف ویو سے دیکھیں تو آپ اس کو اب میڈیٹیشن کا نام بھی دے دیتے ہیں کہ دعا جو سی ہے جی میڈیٹیشن آپ کر رہے ہیں، لیکن کنفیشن بھی اس میں آپ کا آ جاتا ہے، رہنمائی کی بھی گزارش آ جاتی ہے، گزارش بھی آ جاتی ہیں، شکر گزاری بھی آ جاتی ہیں۔ جی بالکل، یہ سارے یعنی کہ دعا کے پہلو ہیں، مختلف پہلو ہیں، تو جب ہم کرتے ہیں تو ہمیں ان کو مختلف انداز سے ہی دیکھنا چاہیے، ان کو سب کو اکٹھے گڈمڈ نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ اس پہ ہم تھوڑی سی آگے چل کے بات کریں گے۔ تو آپ نے سارا کچھ جو کہا وہ بالکل دعا کے زمرے میں آتا ہے، لیکن میں تھوڑا سا وہ ڈکشنری ڈیفینیشنز جو ہیں وہ ان کو تھوڑا سا بیان کروں گا، لیکن جو آپ نے کہا ہے وہ ان ڈکشنری ڈیفینیشنز میں بھی وہی کچھ ہے، تو اس لیے میں کوئی نئی بات نہیں کر رہا۔ اگر آپ آکسفورڈ ڈکشنری کے حوالے سے دیکھیں تو اس میں لکھا ہوا ہے کہ دعا یا پریئر از اے سولم ریکویسٹ فار ہیلپ اور ایکسپریشن آف تھینکس ایڈریس ٹو گاڈ اور آبجیکٹ آف ورشپ، کہ دعا خدا سے مدد کی التجا اور شکر گزاری کا عمل ہے، کہ وہی ہم نے کہا۔ دوسرے ایک اور مشہور ڈکشنری میریم ویبسٹر ڈکشنری، اس میں بھی یہی ہے کہ دعا کا مطلب خدا سے درخواست کرنا یا التجا کرنا یا مانگنا ہے۔ کیمبرج ڈکشنری کے مطابق the prayer is act of speaking to God، جیسے آپ نے بھی ذکر کیا کہ خدا سے کلام کرنا، خدا سے گفتگو کرنا، اور خدا کی شکر گزاری کرنا
और खुदा से मदद मांगना। एक और डिक्शनरी वो भी यही कहती है कि दुआ मुकालमा है खुदा और इंसान के दरमियान। ये बात जरा आप जहन में रखना, मैं उस पर आगे जाके थोड़ी, मकालमा, डायलॉग या गुफ्तगू, ये बहुत अहम चीज है। और अक्सर हम जो क्रिश्चियन पॉइंट ऑफ व्यू से जब हम दुआ की बात करते हैं तो हम ज्यादातर इसी पे जोर देते हैं कि दुआ, प्रेयर इज अ डायलॉग बिटवीन गॉड एंड ह्यूमन बीइंग्स, एक मुकालमा है। इस पे मैं आता हूँ थोड़ी देर के बाद। फिर अगर आप इंसाइक्लोपीडिया, वो तो थी डिक्शनरी की डेफिनेशन, अगर आप इंसाइक्लोपीडिया का जिक्र करें तो मैं दो का जिक्र करूंगा। उसमें इंसाइक्लोपीडिया ब्रिटानिका, उसमें है एन एक्ट ऑफ कम्युनिकेशन बाय ह्यूमंस विद द सेक्रेड और हॉली। एक्ट ऑफ कम्युनिकेशन वही जो राबता, जो ताल्लुक या डायलॉग या मकालमा इंसानों का खुदा के साथ या पाक ज़ात के साथ। फिर इंसाइक्लोपीडिया ऑफ रिलीजन वो कहते हैं प्रेयर इज डिस्क्राइब्ड एज ए सेंट्रल रिलीजियस प्रैक्टिस, जो हर मजहब में दुआ जो है एक मरकजी किरदार रखती है, कोई भी चाहे मजहब हो उनमें दुआ को मरकजी किरदार हासिल है। तो इसमें भी वही पहलू आ जाते हैं, शुक्रगुजारी का पहलू, दरख्वास्त करने का पहलू, कन्फेशन का किसी ने जिक्र किया उसका पहलू, फिर कॉन्टेम्पलेशन या मेडिटेशन का पहलू। ये चीजें आ जाती हैं दुआ में। अब मैं यहाँ, इससे पहले कि मैं भूल जाऊं, मैं वो डायलॉग पे थोड़ी सी बात करना चाहता हूँ कि प्रेयर इज ए डायलॉग। अब डायलॉग का क्या मतलब है या मुकालमे का क्या मतलब है? जब हम बात करते हैं कि मुकालमा, एनीबॉडी? तरफा बातचीत होती है, आप सुनते भी हो साथ बोलते भी हो। मुकालमा होता है दो के दरमियान बातें। दो के दरमियान बातें, और हाँ। जब दो के दरमियान बातें होती हैं या दो लोग आपस में बातचीत करते हैं तो उसका क्या मतलब होता है कि एक बोलता है एक सुनता है और दूसरा सुनता है। ठीक। और अच्छे तरीके से बात को समझने के लिए तवज्जो बहुत जरूरी होती है। अटेंशन इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, कि किसी भी बात को जो बोल रहा है उसको गौर से सुना जाए, और उसको गौर से सुनने के लिए आपको अपनी पूरी तवज्जो बोलने वाले पर देना पड़ती है। अब इंसानी तौर पे हम देखें, हम एक दूसरे से जब मुकालमा करते हैं, गुफ्तगू करते हैं, तो हम बोलते हैं फिर दूसरे को मौका देते हैं बोलने का और फिर उसकी सुनने का। लेकिन दुआ में क्या होता है, अक्सर औकात हमने कहा, ये तो कहा कि प्रेयर इज अ डायलॉग बिटवीन गॉड एंड अ पर्सन, लेकिन we as human beings, we are very good at talking to God. We are very good at telling God. ये हम जाती प्रेयर की बात कर रहे हैं, इज्तिमाई की भी, लेकिन जाती तौर पर हमारी दुआ क्या होती है? जस्ट स्पीकिंग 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 स्पीकिंग। और जब हम अपनी तमाम तर दरखास्तें बता चुके होते हैं तो हम कहते हैं आमीन, और मेरा दुआ का टाइम खत्म हुआ। अक्सर यही होता है ना। तो ये फिर डायलॉग तो ना हुआ, ये हो गया मोनोलॉग, जिसे हम मोनोलॉग कहते हैं, कि एक ही शख्स बोलता है, बोलता जा रहा है, जैसे मैं अभी बोल रहा हूँ और आप सुन रहे हैं। अगर मैं ही बोलता जा रहा हूँ आप, और मैं जब सेशन खत्म होगा तो मैंने बंद कर दिया, दैट्स इट, इट्स नॉट अ डायलॉग, इट्स अ मोनोलॉग। तो इस लिहाज से बहुत जरूरी है कि जब हम दुआ करते हैं तो हम खुदा को भी बोलने का मौका दें, हम खुदा की आवाज को सुनने की कोशिश करें,
کہ میں نے اپنا جو بولنا تھا بول لیا، اب میں خاموشی سے بیٹھ کر خدا کی سنوں کہ خدا مجھے کیا کہتا ہے یا کیا کہنا چاہ رہا ہے۔ میں نے ایک فقرہ پڑھا تھا انگلش کا، مجھے وہ بہت اچھا لگا تھا، تو I used it in a sermon as well۔ تو وہ تھا کہ کسی نے کہا تھا کہ when we are praying, sometimes we just need to shut up and listen to God. Let God speak۔ یہ پریئر کا بہت اہم حصہ ہے۔ پریئر کا کیا مطلب ہے؟ خدا کی رضا کو جاننا، خدا کی مرضی کو جاننا، اور اپنی مرضی کو خدا کے ہاتھوں میں سونپنا۔ دعا کا یہ بھی مطلب ہے کہ اپنی رضا کو، اپنی مرضی کو خدا کے ہاتھوں میں دینا اور خدا کی مرضی کو جاننا کہ میرے پلانز تو یہ ہیں۔ ہم لسٹ بنا لیتے ہیں نا کہ میں نے آج یہ کرنا ہے، یا اگلے سال میں یا اگلے چند سالوں میں یہ کرنا ہے۔ یہ تو میری مرضی اور میرا پلان ہے، لیکن خدا کے پلانز کیا ہیں؟ خدا کی مرضی کیا ہے؟ دعا ہمیں خدا کی مرضی کو جاننے کا موقع عطا کرتی ہے۔ پھر پریئر کی ہم بات کر رہے ہیں، there are different forms of prayer۔ تو وہ کیا ہیں؟ اس میں کہہ سکتے ہیں ہم کہ اسپوکن پریئر، جیسے ہم نے شروع میں دعا کی کہ ہم بول کر دعا کرتے ہیں۔ اس کے بعد ہے سائلنٹ پریئر، پریئر ان سائلنس، کہ آپ اپنے گھر میں ہیں، اپنے کمرے میں ہیں، آپ واک کر رہے ہیں، اپنے کام پہ ہیں، تو یو جسٹ سے پریئر، کہ آپ کو کچھ یاد آتا ہے تو آپ خاموشی میں، اور چاہے آپ چرچ میں، ہم نے اکثر دیکھا نا، ہم جب چرچ میں جاتے ہیں تو جا کر اکثر لوگ آپ دیکھیں گے کہ جا کے بیٹھ کے سجدہ کر کے، یا جو بھی ان کی ٹریڈیشن ہے، یا سلیب کا نشان بنا کر، یا نہیں جیسے بھی ہے جو بھی ٹریڈیشن ہے، تو وہ جا کے خاموشی سے بیٹھ کر خاموشی سے دعا کریں گے۔ ان کو یہ غرض نہیں کہ آس پاس کیا آ رہا ہے، چاہے وہ ہارمونیم پہ، طبلے پہ گیت گایا جا رہا ہے یا نہیں، وہ اس سے بالکل بے خبر ہو کے اپنا خدا کے ساتھ خاموشی میں رشتہ بنا لیتے ہیں۔ تو ایک یہ بھی پریئر کی فارم ہے۔ سو اسپوکن پریئر، سائلنٹ پریئر۔ پھر ایک ہے فارمل پریئر۔ فارمل کیا ہے؟ جو ہم اکٹھے مل کر دعا کرتے ہیں، جیسے کہ ہم کہتے ہیں کہ آئیں ہم سب مل کر اسی طریقے سے دعا کریں جو خداوند یسوع مسیح نے ہمیں سکھایا، اور جس کا ذکر ہم نے مقدس متی کی انجیل میں بھی پڑھا۔ وہ ایک فارمل پریئر ہے کہ اے ہمارے باپ تو جو آسمان پر ہے، تیرا نام پاک مانا جائے، سو اینڈ سو۔ دیٹس اے فارمل پریئر۔ آلسو جب ہم آپ بھی کرتے ہیں، یوکرسٹ کی عبادت کرتے ہیں، جب آپ سنڈے کو یا مل کر جب آپ عبادت کرتے ہیں، تو وہ سب بھی فارمل، ایک پورا اس کا ایک فارمیٹ ہوتا ہے نا، تو ہم اس کو فالو کر کے ہم عبادت کرتے ہیں۔ تو دیٹ از اے فارمل لیٹرجیکل پریئر۔ پھر ہوتی ہے انفارمل پریئر، جو جیسے ہم کہتے ہیں کہ جیسے ہم نے اس بائبل اسٹڈی کے شروع میں کہا کہ سسٹر آشا جو ہیں وہ دعا کریں گے۔ دیٹس اے ویری انفارمل پریئر۔ وہ اجتماعی، جب اجتماع ہو اس میں بھی ہو سکتی ہے، وہ ہمارے جب ہم اکیلے ہیں تب بھی ہو سکتی ہے۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ کچھ لوگ جو ہیں کتاب سے پڑھ کر وہ جو ہے دعا کرتے ہیں کہ یہ دعائیں، کیتھولک چرچ میں یہ کافی مشہور ٹریڈ، صبح کی دعائیں، شام کی دعائیں، اس طرح جو ہے نا، تو یعنی کہ ترتیب سے تھی۔ وہ فارمل پریئرز ہیں ساری۔ انفارمل کیا ہے کہ میں اپنے طور پہ جو میری ضرورت ہے، جیسا میں محسوس کر رہا ہوں، جو میرے حالات ہیں، ان کو مد نظر رکھ کے میں خدا کے سامنے حاضر ہوں اور اپنی دعا جو التجا ہے اس کو پیش کروں۔ پھر پرسنل پریئر، اس کا میں نے ذکر کیا کہ ذاتی یا شخصی دعا۔ پھر اس میں کمیونل پریئر، اس کا بھی میں نے ذکر کیا کہ جو اجتماعی طور پر ہم سب اکٹھے مل کر کرتے ہیں۔ یہ ڈفرینٹ فارمز آف پریئر۔ اس کے بعد ریزنز فار پریئر، ہم کیوں دعا کرتے ہیں، یا ٹائپس آف پریئر، کہ کون کون سی دعائیں۔ آپ نے شروع میں ذکر کیا جب میں نے کہا تھا کہ دعا سے آپ کی کیا مراد ہے، یا اس کی ڈیفینیشنز کیا ہیں۔ اس میں جب اس کی ہم لسٹ دیکھتے ہیں
تو کوئی میرا خیال ہے اس میں کوئی اس لحاظ سے نہیں آپ کہہ سکتے کہ یہ صرف یہی پہلے نمبر پر ہے، یہ دوسرے تیسرے، ان میں آپ میں کسی بھی ترتیب سے آپ ان کو دیکھ سکتے ہیں. لیکن جو میں نے لسٹ بنائی ہے اس میں 4-5 ہے، اس میں ایڈوریشن، پریئر آف ایڈوریشن، جس میں کیا ہے؟ خدا کی حمد و ثنا، خدا کی تمجید، جسٹ پریزنگ گاڈ. اس میں کیا آ جاتا ہے؟ اٹس اے ویری پاورفل پریئر آف ایڈوریشن. کیا بھی کبھی آپ نے ایسی دعا کی ہے جب خدا نے کہا ہو کیا خداوند مجھے آج کچھ نہیں چاہیے، جو مجھے چاہیے تھا وہ سارا کچھ تو نے مجھے عطا کیا، اور آج میں صرف اور صرف تیرے حضور میں تیری شکر گزاری کے لیے حاضر ہوں. It's a wonderful way of saying it. You count your blessings کہ خدا نے مجھے یہ دیا ہے، آج مجھے کچھ نہیں چاہیے، میں صرف تیرے حضور میں شکر گزاری، تیری حمد و ثنا، تیری تعریف کے لیے حاضر ہوا ہوں. داؤد نبی کہتا ہے نا، وہ زبور نمبر ابھی میرے ذہن میں آ رہا ہے 103، تو اس میں کیا ہے؟ ون آف دا مائی فیوریٹ یعنی کہ زبور، اس میں کیا ہے کہ داؤد کہتا ہے اے میری جان خداوند کو مبارک ہے، اور جو کچھ مجھ میں ہے اس کے قدوس نام کو مبارک کہے. اے میری جان خداوند کو مبارک کہے اور اس کے کسی احسان کو فراموش نہ کر. تو آپ خدا کے حضور دعا کے لیے جاتے ہیں، عبادت کے لیے جاتے ہیں، ایک لسٹ لے کر نہیں جاتے، بلکہ آپ کی اس جو لسٹ ہے اس میں ایک ہی چیز ہے، اور وہ ہے اے خداوند میں تیرے حضور شکر گزاری، تیری حمد و ثنا، تیری تعریف کے لیے حاضر ہوں. اے میری جان خداوند کو مبارک ہے. یہ پریئر آف ایڈوریشن. پھر ہے کنفیشن، پریئر آف کنفیشن. اس کا ذکر آپ کو اگلے سیشنز میں ملے گا، جب ہم دوسرے سیشنز کریں گے جس میں توبہ اور معافی کا ذکر بھی ہے، اس پہ آئے گا. لیکن یہاں پہ یہ ہے کہ یہ بھی بہت ضروری ہے، the prayer of confession، کہ ہمیں اپنے انسان ہونے کا احساس ہو، اپنی انسانیت کا احساس ہو. اور ابھی یہ نیکسٹ ویک میں شروع ہوگا نا سیزن آف لینتھ، تو اس میں مجھے نہیں پتا آپ کے چرچ میں کرتے ہیں وہ ایش وینسڈے کی سروس ہوتی ہے، اس میں ایشز لگائی جاتی ہیں. ہاں جی ہوتی ہے جی. تو اس میں کیا الفاظ استعمال کیے جاتے ہیں جب وہ سلیپ کا نشان جو ہے وہ راکھ کے ساتھ بنایا جاتا ہے؟ یہی کہتے ہیں جی کہ ریممبر you were dust and you need I don't know something اس طرح سے کہ خاک سے آئے ہو. تو خاک ہے اور خاک میں مل جائے خاک میں مل جائے گا جی. انسان یاد رکھ تو خاک ہے اور خاک ہی میں مل جائے گا. جی بالکل. ریممبر دیٹ ڈسٹ یو آر اینڈ ٹو ڈسٹ یو شل بیکم. اینڈ اس کے نیکسٹ فکرہ جو ہے نا وہ یہ ہوتا ہے ٹرن اوے فرام یور سن اینڈ بی فیتھفل ٹو کرائسٹ. یہ کنفیشن، یعنی کہ ہم جانتے ہیں اور ہم مانتے ہیں، اور یہ حقیقت ہے کہ ہم سب گنہگار ہیں اور ہمیں توبہ اور معافی کی ضرورت ہے. سورس آف پریئر کہ ہم خدا کے حضور جائیں اور اپنی خطاؤں کا اقرار کریں، ان کو مانیں اور خدا سے معافی چاہیں، جو قہر میں دھیما ہے اور جو معاف کرنے میں ہمیشہ تیار ہے. یہ بھی اٹس آلسو اے پریئر کہ ہمارا زور کس بات پہ ہوتا ہے؟ اکثر جو ہے مانگنے پہ، ریکویسٹ پہ. نتھنگ رانگ ود دیٹ، لیکن یہ جو دوسری چیزیں ہیں وہ تھوڑا پیچھے چلی جاتی ہیں، لیکن دے آر ایکولی امپورٹنٹ ایز ویل. سو ایڈوریشن، کنفیشن. اور آپ نے دیکھا ہوگا کہ جو ٹریڈیشنل چرچز جن میں رومن کیتھولک چرچ ہے، اینگلیکن چرچ ہے، ایون کہ میتھڈسٹ، بیپٹسٹ، ایسٹرن آرتھوڈاکس چرچز ہیں، تو ان کی جب ہم نے فارمل پریئر یا ورشپ کا ذکر کیا، ان کے ابتدائی میں کیا ہوتا ہے؟
کہ کنفیشن کی جگہ ہے کہ ابتدا میں ہی عبادت کے آئے ہم اپنے گنہگار ہونے کا اقرار کریں تاکہ ہم واجب طور پر اس عبادت میں شریک ہو سکیں. یہی ہے نا. پھر ہمیں کلام میں بھی ملتا ہے جب تجھے یاد آئے کہ تیرا بھائی تیرے خلاف ہے اور اپنی قربانی نذرانہ وہی چھوڑ، پہلے صلح کا معافی مانگ اور یہ کر کے تو پھر جا کے اپنا نذرانہ اور عطیہ پیش کر. تو کنفیشن از ویری ویری امپورٹنٹ. پھر تیسرا جو ہے اس پہ ہم مزید تفصیلاً بات کریں گے، ابھی میں اتنا نہیں کروں گا کیونکہ اس پہ پورا سیشن ہم کریں گے. تھینکس گیونگ، پریئر آف تھینکس گیونگ، تو خدا کی شکر گزاری کرنا. اس کا تعلق بھی پریئر آف ایڈوریشن سے ہے. کیا کہ کبھی کبھی خدا کے پاس یوں جانا اور یہ کہنا کہ خدا تیرا شکر ہو. بس میری دعا یہی ہے، آج میں تیرا صرف شکر کرنے کے لیے گرجا گھر میں آیا ہوں، چرچ میں آیا ہوں، آج میں تیرا شکر کرنے ہی عبادت میں آیا ہوں. پھر ہے پریئر آف سپلیکیشن یا مناجات جسے ہم کہتے ہیں، یا انٹرسیشن جو کہتے ہیں. ہم سب جانتے ہیں کہ اٹس اے ویری پاورفل پریئر، تو جس میں ہم خدا کے حضور اپنی دعائیں اور التجائیں اور مناجات پیش کرتے ہیں. اس کے بعد پریئر میں اور بھی آتا ہے، کیا ہے؟ سیکنگ گائیڈنس، خدا سے رہنمائی حاصل کرنا دعا میں. یہ بھی ہے، خداوند مجھے ہدایت کر، میری رہنمائی کر تاکہ میں اچھے رستے پر چلوں، اچھا انسان بنوں. سو سیکنگ گائیڈنس فرام گاڈ ان پریئر، دیٹس آلسو پارٹ آف پریئر. پھر شوئنگ ڈیپینڈنس ٹو گاڈ، کہ میں چاہے کسی بھی حالات میں ہوں، میرا بھروسہ، میرا یقین اے خدایا تجھی پر ہے. So I've listed here 6 things that are part of prayer, types of prayer. So adoration, confession, and thanksgiving, supplication, seeking guidance, and showing dependence to God. Supplication. یہ تو تھا جنرل جو ہمارا یعنی کہ پریئر کے بارے میں ٹاپک ہے. اب ہم آتے ہیں کہ پریئر کا جو ہے بائبل اور دعا، اس کا کیا تعلق ہے. اگر آپ ڈائیالوگ کی بات کریں، پریئر از اے ڈائیالوگ اینڈ کمیونیکیشن، تو اس میں سب سے پہلی مثال ہمیں کہاں ملتی ہے؟ ایز اے ڈائیالوگ بٹوین گاڈ اینڈ ہیومن بینگس. موزس ان دا گارڈن آف ایڈن. موزس نہیں، اس سے پہلے آپ جائیں. اس سے پہلے تکوین یا پیدائش کی کتاب میں پہلا ڈائیالوگ، گرچہ وہ دعا نہیں ہے لیکن میں صرف ڈائیالوگ کی بات کر رہا ہوں. پہلا خدا اور ڈائیالوگ آدم. خدا اور ہوا اور آدم کے درمیان. Mary and the angel. نہیں، میں بائبل کے شروع میں پہلے ڈائیالوگ کی بات. اچھا، خدا اور آدم. خدا اور آدم اور ہوا کے درمیان ڈائیالوگ. کو کہ اس کو آپ دعا نہیں کہہ سکتے، لیکن اگر آپ کہیں کہ prayer is a dialogue and communication between God and human beings، تو پہلا ڈائیالوگ وہاں پہ ہوتا ہے. لیکن جب پہلی ہم دعا کا ذکر کرتے ہیں کہ کسی نے پہلی دعا کی اور وہ دعا قبول ہوئی کلام مقدس میں، اگر آپ دیکھنا چاہتے ہیں تو دیکھ سکتے ہیں. تکوین کی کتاب جسے پروٹسٹنٹ بائبل میں پیدائش کی کتاب کہا جاتا ہے، اس کا 25واں باب اور ورس 21، اس میں لکھا ہے، اور یہاں پہلی دفعہ دعا کا لفظ استعمال ہوا ہے. اگر کوئی پڑھنا چاہے، جینیسس، بک آف جینیسس چیپٹر 25 ورس 21 and 22. یہ پہلی دعا کی گئی اور پہلی دعا جو قبول ہوئی کلام مقدس میں، تکوین یا پیدائش کی کتاب میں. Anybody wants to read that? جینیسس 24. میں پڑھ دوں پرسا جی؟ کوئی بھی ہے نہیں، جو پہلے کھول لے. جی میں نے کھول لیا ہے. جی اسحاق 40. ایک پلیز بولیں. جی جی سسٹر. 20 اور 21 اور 22 کی ہیں، 20 اور 21. 21 اور 22. اور اسحاق نے اپنی بیوی کے لیے خداوند سے دعا کی کیونکہ وہ بانجھ تھی،
اور خداوند نے اس کی دعا قبول کی اور اس کی بیوی ربکا حاملہ ہوئی، اور اس کے پیٹ میں 2 لڑکے آپس میں مزاحمت کرنے لگے۔ تب اس نے کہا اگر ایسا ہی ہے تو میں جیتی کیوں ہوں؟ چلے اور وہ ٹھیک ہے، تھینک یو۔ اس کا پہلی آیت یعنی کہ 21 از امپورٹنٹ۔ اوکے پہلی دفعہ کلام میں جہاں ذکر کیا گیا ہے کہ کسی نے دعا کی خدا سے اور اس کو اس دعا کا جواب ملا، یہ ہمیں تکوین یا پیدائش کی کتاب اس کا 25واں باب اس کی 21ویں آیت میں ملتا ہے۔ پھر ایک اور ہمیں ملتا ہے، یہ تو بچے کے لیے دعا ہوئی، پھر صحت کے لیے پہلی دعا اور اس کی قبولیت اسی تکوین کی کتاب بک آف جینیسس چیپٹر 20 verse 17 chapter 20 verse 17 تب ابراہیم نے خدا سے دعا کی اور خدا نے ابیملک اور اس کی بیوی اور اس کی لونڈیوں کو شفا بخشی اور ان کے اولاد ہونے لگی۔ ٹھیک ہے، یہ بھی آپ کو دوسری ایگزامپل ملتی ہے، یا آپ اس کو پہلی ایگزامپل بھی کہہ سکتے ہیں کیونکہ یہ 25 میں سے پہلا یعنی کہ پہلے باب آتا ہے، تو یو کین سے اٹ دس از بیفور دا اسحاق۔ تو اس میں بھی ہم دیکھتے ہیں کہ دعا کا لفظ استعمال ہوا ہے، کسی نے دعا کی اور خدا نے اس دعا کو قبول کیا۔ پھر ہمیں ذکر ملتا ہے اسی طرح چیپٹر 21 ورس 16 میں بھی جہاں پہ ہاجرہ کا ذکر ہے، یہاں دعا کا ذکر نہیں لیکن یہ ذکر ہے کہ وہ خدا کے سامنے چلاتی ہے، گڑ گڑاتی ہے اور خدا اس کی آواز کو سنتا ہے۔ جب وہ اسماعیل کو لے کر وہ وہاں سے بیابان میں چلی جاتی ہے، تو وہاں یہ ہے کہ خدا کے سامنے چلانا اور گڑ گڑانا اور خدا کا ان کو ان حالات میں ان کی آواز کو سننا۔ پھر ہم دیکھتے ہیں کہ توبہ اور معافی کے لیے دعا جو ہے، جو کسی کی رہائی کے لیے یا معافی کے لیے یا نجات کے لیے جو پہلی دعا ہمیں جس کا ذکر ملتا ہے، میرا خیال ہے آپ بہت اچھے طریقے سے جانتے ہوں گے۔ اگین ان دا بک آف جینیسس چیپٹر 18 ورسز 22 to 33 ہم پڑھیں گے نہیں، میں آپ کو ایک دو لفظوں میں بتاتا ہوں۔ یہ وہ واقعہ ہے جہاں ابراہیم جو ہے خدا سے دعا کرتا ہے سدوم اور گمورہ کے لیے۔ جب خدا اس کو تباہ کرنے کا سوچتا ہے تو ابراہیم کیا کہتا ہے کہ اگر وہاں پہ 50 لوگ ہوئے تو کیا تو ان کو چھوڑ دے گا؟ تو پھر ہم دیکھتے ہیں کہ آگے چلتے چلتے 50 سے کہاں تک آ جاتا ہے؟ 10 تک۔ تو خدا کہتا ہے اگر 10 بھی ہوئے تو میں ان کو چھوڑ دوں گا۔ تو یہ ہے رہائی کی دعا، خدا سے مکالمہ، خدا سے ڈائیالوگ، اور بڑی خوبصورت ایگزامپل ہے کہ بار بار خدا سے۔ اور اس میں ایک اور بات بڑی واضح ہوتی ہے ہمارے لیے، وہ کیا ہے؟ وہ یہ بات کہ ڈونٹ گیو اپ ان پریئر، ڈونٹ گیو اپ۔ اس میں میں آگے جا کے تھوڑی سی بات کروں گا، لیکن اس واقعے سے بھی یہ ہوتا ہے کہ جیسے ہم کہتے ہیں نا کہ لوگوں کے ساتھ ہم کہتے ہیں اور سوچتے ہیں کہ اگر میں نے کسی سے ایک دفعہ مدد مانگ لی تو میں کہوں اگر دوبارہ جاؤں گا اور تیسری بار جاؤں گا تو وہ کیا سوچے گا، یہ بار بار آ جاتا ہے۔ لیکن خدا کے ساتھ ایسا نہیں ہے۔ خدا کے ساتھ ہم بار بار، 1000 بار، لاکھ بار جائیں، کوئی خدا یہ نہیں کہے گا کہ کیوں تو بار بار آ رہا ہے میرے سامنے۔ تو it's a wonderful example اس سٹوری میں۔ پھر شکر گزاری کی پہلی دعا وہ آپ کو ملے گی اگین بک آف جینیسس چیپٹر 24 ورسز 26 and 27 میں پڑھ دیتا ہوں۔ تب اس آدمی نے جھک کر خداوند کو سجدہ کیا اور کہا کہ اے خداوند میرے آقا ابراہیم کا خدا مبارک ہو، جس نے میرے آقا کو اپنے کرم اور اپنی وفا سے محروم نہیں رکھا اور مجھے میرے آقا کے بھائی کے گھر کی راہ دکھائی۔ یعنی کہ شکر گزاری کی دعا، اور نہ صرف اپنے لیے بلکہ دوسروں کے لیے۔ یہ ایک شخص دعا کر رہا ہے کس کے لیے؟ کہ خدا نے ابراہیم کی زندگی میں کام کیا ہے، معجزہ کیا ہے، اسے اپنی قدرت دکھائی ہے، اور دوسرا شخص جا کر خدا کا شکر ادا کر رہا ہے۔ It's a wonderful example
کہ جب دوسرے کو برکت ملتی ہے اس برکت کے لیے آپ جا کر شکر کریں خدا کا. اس نے تو کرنا ہی کرنا ہے، لیکن دوسرے کی دعا کی قبولیت پر ہم خوشی منائیں. That's a wonderful example. پھر تعریف کا پہلا نغمہ جس میں ہم نے کہا کہ prayer of adoration and thanksgiving، وہ بھی آپ کو ملے گا Book of Exodus chapter 15. اس میں موسیٰ کا نغمہ نصرت، موسیٰ کا یعنی کہ جو کچھ خدا نے کیا ہے، اور یوں لکھا ہے اس وقت موسیٰ اور بنی اسرائیل نے یہ نغمہ گایا اور بولے میں نغمہ گاؤں گا خداوند کے جل جلالات. اس میں پھر ساری اس نے تعریف بیان کی ہوئی ہے تو کہ خدا نے کیا کیا ان کے لیے کیا ہے. اس آلسو اے ونڈرفل ایگزامپل. میں یہاں پہ آپ کو یہ کہوں گا، ہم جب دعا کرتے ہیں تو ہم کیا کرتے ہیں؟ ہم کہتے ہیں خداوند ہم تیرا شکر کرتے ہیں. میں خود بھی ایسے کرتا ہوں. اے خداوند ہم تیرا شکر کرتے ہیں تیری سب نعمتوں، فضلوں اور برکتوں کے لیے. تو ہم یوں جنرلائز کر کے کر دیتے ہیں. لیکن کبھی کبھی یہ بہت ضروری ہے، جیسے موسیٰ یہاں پہ کر رہا ہے، آپ ان برکات کا ذکر کریں. آپ ان کو چاہے انگلیوں پہ گنیں، آپ چاہے انہیں ایک لسٹ پہ بنا لیں، لسٹ بناتے جائیں اور کہتے جائیں خداوند میں تیرا شکر کرتا ہوں اپنے خاندان کے لیے، میں تیرا شکر کرتا ہوں اچھی صحت کے لیے، میں تیرا شکر کرتا ہوں اچھے کام کے لیے، جاب کے لیے، میں تیرا شکر کرتا ہوں صحت و تندرستی کے لیے، میں تیرا شکر کرتا ہوں اس کے لیے، اس کے لیے، اس کے لیے. You will be surprised کہ how many blessings actually God has given to us. اس کی مثال ہمیں کلام مقدس میں بھی ملتی ہے، جیسے میں نے پہلے ذکر کیا زبور نمبر 103. اس میں داؤد کیا کہتا ہے؟ وہ actually that's what he is doing. Counting، انگلش میں میں کہتا ہوں count your blessings. Count your blessings. اپنی جو خدا نے برکات دی ہیں ان کا شمار کرو، ان کو گنو. تو زبور نمبر 103 میں داؤد کیا کر رہا ہے؟ پھر اس کی پہلی 5 آیات صرف اگر کوئی پڑھنا چاہے تو صرف 5 آیات ہم پڑھیں گے. 103 زبور نمبر 103. جس کو پہلے مل گیا وہ پڑھ لے. جی مل گیا، میں پڑھ لوں. جی جی جی. آئے میری جان خداوند کو مبارک کہے، اور جو کچھ مجھ میں ہے اس کے قدوس نام کو مبارک کہے. آئے میری جان خداوند کو مبارک کہے اور اس کی کسی نعمت کو فراموش نہ کر. وہ تیری ساری بدکاری کو بخشتا ہے، وہ تجھے تمام بیماریوں سے شفا دیتا ہے، وہ تیری جان ہلاکت سے بچاتا ہے، وہ تیرے سر پر شفقت اور رحمت کا تاج رکھتا ہے، وہ تجھے عمر بھر اچھی اچھی چیزوں سے آسودہ کرتا ہے. تو عقاب کی مانند اثر نوجوان ہوتا ہے. خداوند کے پاک کلام کے پڑھے اور سنے جانے پر اس کی برکت ہو. تھینک یو. آپ نے نوٹ کیا اس میں کہ داؤد کیا کر رہا ہے؟ وہ جو بلیسنگز خدا نے اسے دی ہیں ان کو نام بنام مینشن کر کے خدا کا شکر ادا کر رہا ہے. تو اس میں اگر آپ دیکھیں کہ وہ شکر کر رہا ہے کہ وہ تمام بدیوں سے خدا نے اسے معاف کیا، اس نے اس کو تمام بیماریوں سے شفا دی، اس نے اس کی زندگی کو ہلاکت سے بچایا، اس نے شفقت اور رحمت کا تاج اس کے سر پر رکھا، اس نے زندگی میں اسے اچھی چیزوں سے آسودہ کیا، اس نے عقاب کی مانند اسے اثر نو جوان کیا. تو یہ لسٹ بنا رہا ہے. تو اس ویری امپورٹنٹ کہ جب ہم دعا کرتے ہیں، یہ اجتماعی طور پر تو شاید ہم نہیں کر سکتے، لیکن اگر اجتماعی طور پر بھی آپ کریں تو ہم کر سکتے ہیں. ایز اے کلیسیا جب آپ چرچ میں دعا کرتے ہیں تو اس میں بھی آپ اجتماعی طور پر ان چیزوں کو کر سکتے ہیں کہ کہاں ہم شاید ایک چھوٹی سی کلیسیا سے شروع ہوئے اور آج ہمارے 50 یا 100 لوگ ہیں. کہاں ہمارے پاس یہ جگہ نہیں تھی، ہم ہال میں ملتے ہیں، اب ہم چرچ میں ملتے ہیں. خدا ہم تیرا شکر ہو. تو ایون اجتماعی طور پر آپ وہ چیزیں جو ہے کر سکتے ہیں، اور انفرادی طور پر تو آپ اور مزید یعنی کہ کر سکتے ہیں نا جب آپ دعا میں بیٹھتے ہیں. اب ہم اس سے تھوڑے سے دعا کے والے سے مختلف پہلو پہ چلتے ہیں. کچھ لوگ کہتے ہیں کہ خدا ہماری دعا کیوں نہیں سنتا.
It's a way of how does God respond to our prayer, कि खुदा हमारी दुआ का जवाब कैसे देता है. शायद आपसे मैंने जिक्र किया था एक दफा कि God probably can respond in 4 different ways to our prayers. जब हम खुदा से दुआ, पहला yes straight way, हाँ खुदा हमने दुआ की, खुदा ने हमारी सुन ली. Praise the Lord, hallelujah. दूसरा क्या है कि response comes wait, not yet. खुदा कहता है सब्र करो, इंतजार करो. तीसरा ये कि खुदा कहता है ये नहीं कुछ और. मैं ये दरवाजा खटखटा रहा हूं, खुदा मेरे लिए कोई और दरवाजा खोल रहा है. लेकिन कई दफा हमें एहसास नहीं होता, हम समझते हैं कि हमारी दुआ का जवाब हमें नहीं मिला, लेकिन खुदा ने हमारी दुआ का जवाब दे दिया. वो देकर नहीं जो हमने मांगा, बल्कि कुछ और देकर, और शायद उससे बेहतर देकर. आप किसी जॉब के लिए अप्लाई करते हैं, वो जॉब आपको नहीं मिल रहा जो आप चाहते थे, लेकिन उसी वक्त कोई और जॉब आपको मिल गई. ये भी दुआ का जवाब है. और हम कई दफा कहते हैं जो हमने मांगा अगर वो नहीं मिला तो शायद खुदा ने हमारी दुआ नहीं सुनी. खुदा मुख्तलिफ तरीकों से हमारी दुआ सुनता है. सो यस, समटाइम्स नो, क्योंकि जो मैं मांग रहा हूं वो खुदा की मर्जी के मुताबिक नहीं है. एंड गॉड हैज एवरी राइट टू से नो. लेकिन हम चाहते हैं नहीं, हम ना नहीं सुनना चाहते. जैसे भी हो हम चाहते हैं कि खुदा इसी पे यस कहे. खुदा को यस कहना ही पड़ेगा, हम ये सोचते हैं ना. लेकिन फिर अगर हम ऐसा सोचते हैं तो हम सोचते हैं कि खुदा को हमने अपने क्या कहते हैं मतहत कर लिया है. फिर खुदा खुदा ना रहा, हम खुदा हो गए. क्या खुदा तुझे यही करना है. So yes, no, not this door, another door. फिर जो लोग, कई दफा ये भी होता है कि ऐसा होता है कि हमारी दुआ नहीं सुनी जाती. लेकिन उसमें क्या होता है, उसमें ये होता है कि हमारी दुआ शायद खुदा की मर्जी के मुताबिक नहीं थी, खुदा के प्लान के मुताबिक नहीं थी. खुदा का प्लान कुछ और था हमारी जिंदगी के लिए. और इसकी सबसे बड़ी मिसाल हमें ये मिलती है कि जब हम दुआ करते हैं अपनी मर्जी को खुदा की मर्जी में देना. और इसकी सबसे बड़ी मिसाल हमें खुदा यीशु मसीह की अपनी जिंदगी में मिलती है. क्या उन्होंने जब गethsemane में दुआ की तो उन्होंने क्या कहा. उन्होंने कहा मेरी मर्जी नहीं बल्कि तेरी मर्जी पूरी हो. जी बिल्कुल है. और उससे पहले जो कहा क्या खुदा अगर हो सके तो ये प्याला मुझसे टल जाए, बल्कि जैसा मैं नहीं जैसा तू चाहता है. इट्स वेरी डिफिकल्ट फॉर अस टू से दैट. हमें ये हौसला नहीं होता कि हम खुदा से कहें क्या खुदा मैं दुख में हूं, तकलीफ में हूं, मैं चाहता हूं कि ये तकलीफ दुख टल जाए, अभी इसी वक्त मौजज़ा हो जाए. ये तो मैं चाहता हूं, लेकिन मैं दूसरा हिस्सा नहीं चाहता. ना कि मैं जैसा मैं चाहता हूं वैसा ही हो, लेकिन खुदा की रजा को अपने. इसमें एक और बड़ी अहम बात है. हो सकता है मुझे दुख से शिफा नहीं मिल रही, हो सकता है मेरे लिए मौजज़ा नहीं हो रहा, हो सकता है मेरे दिन अभी बदल नहीं रहे, लेकिन इसका ये मतलब नहीं कि खुदा मेरी आवाज सुन नहीं रहा या मेरी दुआ सुन नहीं रहा. बल्कि ये भी तो हो सकता है कि खुदा मेरे इन्हीं हालात में अपना जलाल जाहिर करना चाहता है और मेरी बीमारी को, मेरी तंगी को, मेरी तकलीफ को अपने जलाल के लिए इस्तेमाल करना चाहता है.
اس کی بہت خوبصورت مثال میں نے وہ شیئر کی تھی لاسٹ ٹائم آپ کے ساتھ جب بائبل اسٹڈی کی تھی، وہ دی چوزن میں سے، یا شاید یاد ہے آپ کو، اس میں تھا وہ لٹل جیمز کی جو سٹوری تھی. تو اس میں کیا تھا کہ ون آف دا 12 ڈسائپل، جب خدا یسوع مسیح 12 شاگردوں کو بھیجتے ہیں دو دو کر کے، تو لٹل جیمز وہ جو دکھایا گیا اس کو وہ چھڑی کے ساتھ چل رہا ہے اینڈ از ڈسیبل. وہ کہتا ہے خدا یسوع مسیح ماسٹر وائی ہیونٹ یو ہیلڈ می. تو خدا یسوع مسیح اسے کہتے ہیں ہاں میں تجھے ہیل کروں گا. تو کہتا ہے کیا تو یہ لٹل جیمز کہتا ہے کہ ماسٹر کیا تو سمجھتا ہے کہ جب میں اپنی ڈسبلٹی کے ساتھ لوگوں کے پاس جا کر تیرے نام کی منادی کروں گا، تیرے قدرت کو ظاہر کروں گا، تیرے نام کو جلال دوں گا، تو لوگ یہ نہیں کہیں گے کہ تجھے خدا نے کیوں ٹھیک نہیں کیا. تو خدا یسوع مسیح کہتے ہیں کہ تیری گواہی ان سب لوگوں سے، دوسرے شاگردوں سے جو بالکل فٹ ہیں، ہیلدی ہیں، سارا کچھ ان کے پاس ہے، ان سب سے زیادہ پاورفل ہوگی. وہ اس لیے وہ جو جن کے پاس سب کچھ ہے ان کے لیے خدا کے نام کو جلال دینا آسان ہے بنسبت اس کے جس کے پاس بہت کم ہے. اور دکھ اور تکلیف میں بھی خدا کی حمد اور تعریف کرنا یہ سب سے بڑی گواہی ہے. جب میرے پاس سب کچھ ہے تو میں کہہ سکتا ہوں ہاں خدا تیری حمد ہو، تیرا شکر ہو، تیرے نام کو جلال ہو، یہ سب کچھ ہے. لیکن دکھ اور تکلیف میں بھی یہ کہنا اے خدا میں تیرا شکر کرتا ہوں، یہ بہت بڑی بات ہے. لیکن پریئر ہمیں یہ کرنے کا حوصلہ اور ہمت دیتی ہے، اور خدا پر ایمان جو ہے ہمارا جب مضبوط ہوتا ہے. پھر سب سے بڑی میں ختم کروں گا. پاس صاحب آپ نے جو ابھی یہ بات کی ہے، آپ اس کا ریفرنس دے سکتے ہیں پلیز جیمز کے بارے میں؟ اس کا دا چوزن، اس میں آپ کو یوٹیوب پہ کلپ مل جائے. اب مجھے یہ نہیں پتا کہ اس کی ایپیسوڈز ہیں مختلف، لیکن اگر آپ یوٹیوب پہ کریں لٹل جیمز اینڈ جیزس، تھینک یو. جیزس اینڈ لٹل جیمز. اوکے تھینک یو. اب میں آخر میں کیونکہ ٹائم کافی ہو رہا ہے، پریئر پہ میں نے جنرل تو بہت بات کر لی، لیکن اس سب میں سب سے بڑی مثال کیا ہے ہمارے لیے، ہم مسیحوں کے لیے؟ جب ہم پریئر کی امپورٹنس یا اہمیت کا ذکر کرتے ہیں تو اس میں ہمیں سب سے پہلے یہ دیکھنا پڑے گا کہ پریئر کیوں ضروری ہے ہمارے لیے. وہ اس لیے پریئر کی ضرورت، اہمیت اور مقصدیت کو سمجھنے کے لیے ہمیں خداوند یسوع مسیح کی ذات، اس کی تعلیمات اور اس کے احکامات کو دیکھنا ہوگا کہ خداوند یسوع مسیح نے دعا کے بارے میں کیا کہا یا اس خود انہوں نے کیا کیا. اگر آپ اناجیل کا مطالعہ کریں، چاروں اناجیل، تو اس میں کم از کم، اور بھی ہو سکتے ہیں لیکن کم از کم 25 ایسے حوالے ہیں جہاں خداوند یسوع مسیح خود دعا کرتے پائے گئے ہیں. There are 25 verses or references where Jesus himself is praying. سب سے بڑی مثال ہمارے لیے. اور سوال یہ پیدا ہوتا ہے، یہ اس کی اہمیت کو ظاہر کرتی ہے کہ اگر خداوند یسوع مسیح نجات دہندہ، خدا کا بیٹا اور کامل انسان اور خدا ہوتے ہوئے اتنی دفعہ دعا کرتے ہیں، تمہارے لیے تو پھر بہت دفعہ کرنے کی ضرورت ہے. انہیں تو ضرورت نہیں تھی، انہیں تو ایڈوریشن کی ضرورت نہیں تھی، وہ تو خود خدا تھا. اسے تو کنفیشن کی ضرورت نہیں، پریئر آف کنفیشن کی ضرورت نہیں تھی، کیونکہ وہ تو سن لیس تھا، بے گناہ تھا، گناہ سے بالکل پاک تھا. اسے تو تھینکس گیونگ کی ضرورت نہیں تھی، کیونکہ وہ خود خدا ہے. تو یہ ساری چیزیں، لیکن اس کے باوجود بھی ہم دیکھتے ہیں کہ مور اور لیس خداوند یسوع مسیح نے اپنی ساری زندگی بہت سا وقت دعا میں گزارا.
इसकी कुछ मिसालें हैं बपतिस्मा से पहले, जब खुदावंद यीशु मसीह बपतिस्मा से पहले आते हैं तो वो दुआ करते हैं। बिफोर चूजिंग द 12 अपोस्टल्स, 12 शागिर्दों को चुनने से पहले उन्होंने दुआ की। फिर लाजर, जब लाजर को जिंदा करते हैं, वो अपनी आंखें आसमान की तरफ उठाकर दुआ करते हैं। फिर यूहन्ना 17, जिसे हम कहते हैं कि फेयरवेल डिस्कोर्स ऑफ जीसस क्राइस्ट, उसमें दुआ का जिक्र है मुख्तलिफ जगहों पे। फिर गार्डन ऑफ गेत्सेमनी, जिसका हमने पहले जिक्र किया कि 3 दफा वहां पे खुदावंद यीशु मसीह जाकर दुआ करते हैं कि अब आप अगर हो सके तो ये प्याला मुझसे। तो फिर उसके बाद हम देखते हैं कि स्लीप पर खुदावंद यीशु मसीह ने दुआ की, माय गॉड व्हाई हैव यू फॉरसेकन मी। ये भी एक दुआ है, क्या खुदावंद तो आपका है। ये भी दुआ है, ऐ बाप मैं अपनी रूह तेरे हाथों में सौंपता हूँ। दुआ में यही करते हैं ना। तो इसका तो आपको मिलेंगे। फिर और मौजज़ात, जब फीडिंग ऑफ 5000 एंड 4000, उससे पहले खुदावंद यीशु मसीह दुआ करते हैं। फिर आखिरी खाने पर उन्होंने रोटी ली और मैं ली और उस पर शुक्र किया और दुआ की और फिर अपने शागिर्दों को दी। फिर हम देखते हैं खुदावंद यीशु मसीह सुबह सुबह दुआ करते हैं, दोपहर के वक्त, मौजज़ात से पहले, मौजज़ात के बाद। तो आपको कम से कम 25 हवाले ऐसे मिलेंगे जहाँ पे हमें 25 से ज़्यादा भी कुछ कहते हैं, लेकिन जनरली स्पीकिंग अबाउट 25-26। इनमें सबसे ज़्यादा लूका की इंजील में पाए जाते हैं। 11 मरतबा लूका इस बात का जिक्र करते हैं कि खुदावंद यीशु मसीह दुआ में मशगूल थे। मत्ती में 7 दफ़ा और मरकस और यूहन्ना में 4 दफ़ा। अब एक मैं फाइनली एंड इस ऑलमोस्ट 9 o'clock। हमने जो हवाला पढ़ा, आप उसको अपनी बाइबल खोल लें जरा। हमने पढ़ा मत्ती में से, जहां खुदावंद यीशु मसीह अपने शागिर्दों को दुआ करने का तरीका सिखाते हैं। यही हवाला हमें लूका की इंजील में भी मिलता है, और मैं अब चाहूंगा कि आप लूका की इंजील में देखें। मत्ती 6 में था ना? हाँ जी। हाँ जी। अब हम देखेंगे लूक का 11 में, चैप्टर 11, लूक 11। टीचिंग ऑफ प्रेयर। हाँ जी, इसमें जरा आप पढ़ें, इसकी पहली से लेकर 4थी आयत तक। फिर ऐसा हुआ कि वो किसी जगह दुआ कर रहा था। जब कर चुका तो उसके शागिर्दों में से एक ने उससे कहा, आए खुदावंद, जैसा यूहन्ना ने अपने शागिर्दों को दुआ करना सिखाया, तू भी हमें सिखा। उसने उनसे कहा, जब तुम दुआ करो तो कहो, आए हमारे बाप, तेरा नाम पाक माना जाए, तेरी बादशाही आए, हमारे रोज की रोटी हर रोज हमें दिया कर, और हमारे गुनाह मुआफ कर, क्योंकि हम भी अपने हर कर्जदार को मुआफ करते हैं, और हमें आजमाइश में ना ला। इसमें और मत्ती में क्या फर्क है? ये जो दुआ रब्बानी जिसे हम कहते हैं, द लॉर्ड्स प्रेयर, यू फाइंड इट इन 2 गॉस्पेल्स ओनली, मत्ती 6 में और लूका 11 में। तो इसमें क्या फर्क है? कोई वाज़ेह फर्क नजर आता है आपको? इसमें इसके एंड पे है, मत्ती के एंड पे है, क्योंकि बादशाही, कुदरत और जलाल हमेशा तेरे ही हैं। एक्चुअली वो मैं थोड़ा सा क्यूरियस था, वो जो मेरे पास कैथोलिक बाइबल है उसमें वो नहीं है। उसमें वो यहीं पे खत्म होता है, तू हमारे कर्ज हमें बख्श और हमें आजमाइश में ना पड़ने दे, बल्कि हमें बुराई से छुड़ा। तो वो बहन ने वो पढ़ा था कि वो यानी कि बादशाह, कुदरत और जलाल तेरा ही है, लेकिन कैथोलिक बाइबल में ये नहीं है। किसी और के पास डिफरेंट तर्जुमा है। 13वीं आयत, मत्ती 6:13 आयत में, और हमें आजमाइश में न ला, बल्कि बुराई से बचा, क्योंकि बादशाही और कुदरत और जलाल हमेशा तेरे ही हैं। ठीक है।
सही, तो ये दिस इज डिफरेंट इन कैथोलिक बाइबल एंड प्रोटेस्टेंट बाइबल. और मेरे पास Actually, जैसे ये पर सब उसमें ये लिखा हुआ है, एंड लीड अस नॉट इनटू टेम्पटेशन बट डिलीवर अस फ्रॉम द इविल वन. यस, ये इंग्लिश में बस भी, यही है. इंग्लिश में भी है, सारे तराजुम में यही है, लेकिन वो जो एंड में है ना, जो जी. क्योंकि बात से वो एक्चुअली बड़ी दिलचस्प बात है. हम्म. ये जो कैथोलिक बाइबल और दूसरे इंग्लिश तराजुम है उनमें नहीं है, लेकिन वो हवाला आपको मिलेगा 1 क्रॉनिकल्स में. 1 क्रॉनिकल्स 25 में मेरा ख्याल है इसका जिक्र है. और ये हवाला वहां से लिया गया है, जो ओरिजिनल इंग्लिश जो बाइबल्स हैं उनमें ये नहीं है, तराजुम में. कैथोलिक में भी नहीं है. तो ये हवाला है एक्चुअली दाऊद नबी की प्रेयर थी. 1 क्रॉनिकल्स आई थिंक चैप्टर 25 मैंने कहीं लिखा था, अब मुझे याद नहीं. वो वहां पे वो इस तरह का जिक्र करता है दाऊद नबी. तो ये उसके वहां से लिया गया है और इसको ऐड किया गया है इसके साथ. ये 28 है मेरा ख्याल. 1 क्रॉनिकल्स चैप्टर 28. 28. हाँ जी, मेरा ख्याल है उसमें है. वो मुझे ढूंढना पड़ेगा टू बी एग्जैक्ट, लेकिन मैंने आज पढ़ा था. इफ आई फाइंड इट आई विल टेल यू. तो वो वहां से इजाफा किया गया उसका. एनीवे, इसमें एक बात जो है वो जिस पर मैं थोड़ा आपको चाहता था गौर करूं, वो ये है कि एक तो खुदावंद यीशु मसीह दुआ कर रहे हैं इसमें चैप्टर 11 ऑफ लूक में, लेकिन यहाँ पे दिलचस्प बात यह है कि शागिर्दों में से एक खुदावंद यीशु मसीह से क्या कहते हैं? हमें दुआ करना सिखा, जैसा कि यूहन्ना ने अपने शागिर्दों को सिखाया था. और फिर खुदावंद यीशु मसीह जो लॉर्ड्स प्रेयर कि आपको इस तरह दुआ करनी चाहिए. ये बहुत अहम नुक्ता है इसमें. हम में से कुछ लोग कहते हैं कि जब हम दुआ करते हैं तो हम जो कुछ हमें रूह की हदायत से मिलता है हम वही बोल देते हैं. वो ठीक है, दैट्स परफेक्ट, नथिंग रॉन्ग विद दैट. लेकिन जब हम इज्तिमाई दुआ में शरीक होते हैं और खासतौर पर हम लीड करते हैं, तो मेरी नज़र में हमें सीखने की ज़रूरत है. मैं ज़ाती दुआ की बात नहीं कर रहा कि जैसे आप चर्च में दुआ को लीड करते हैं तो उसमें उसकी तरतीब, उसके अल्फाज, उसमें थोड़ी सी हमें ज़रूरत है. और ये दुआ सीखने का इसमें कोई हर्ज नहीं है. वो हमें किस बात से बचाएगी? जैसे वो कई दफ़ा होता है कि हम दुआ भी करते हैं तो हमने कहीं से शुरू किया, फिर हम आगे बढ़े, फिर हम शुरू पे आ गए, फिर हम मिडल में गए, फिर हमने एंड किया और फिर हमें कुछ याद आया और फिर हमने शुरू में जो कहा था वहां पे चले गए. तो वो तसलसल नहीं रहता. तो अगर जब हम इज्तिमाई दुआ को लीड करते हैं, इंटरसेशंस को, मुनाजात को, प्रेयर्स को, अगर आप दुआ ना भी लिखना चाहें तो मेरे ख्याल में कम से कम हमें पॉइंट लिख लेने चाहिए. मैं पहले शुक्रगुजारी करूंगा, शुक्रगुजारी की दुआ, फिर मैं कलीसिया के लिए दुआ करूंगा, उसके नीचे आप बुलेट पॉइंट लिख लें, शुक्रगुजारी, कलीसिया, हमारा चर्च या मिनिस्ट्री, दुनिया की ज़रूरियात जो कुछ हो रहा है, हम दुनिया में अमन सुलह सलामती के लिए दुआ करें, बीमारों के लिए दुआ, और फिर जो भी आप जैसे भी करना चाहते हैं. लेकिन ये पॉइंट लिखने में कोई हर्ज नहीं. आप पूरी प्रेयर ना भी लिखें तो पॉइंट लिखने में कोई हर्ज नहीं, क्योंकि कई दफ़ा क्या होता है, हमने बीमारों के लिए दुआ से शुरू किया, फिर हम कहीं और चले, फिर हमारे ज़हन में आया शायद तो वो तो मैंने दुआ करनी तो भूल गया, हम फिर वापस उस पर चले गए. एक और मुनाजात में अहम चीज़ है कि ये मैं इज्तिमाई दुआ की बात कर रहा हूँ, सिर्फ ज़ाती आप जैसे मर्जी करें, उसमें तो हम और खुदा के दरमियान है ना. तो इसमें यह कि हम दूसरों की जो मुनाजात करता है वो दूसरों के बिहाफ पे पूरी कलीसिया की दुआएं खुदा के हुजूर पेश करता है. वो पूरी कलीसिया की नुमाइंदगी करता है. तो इसलिए उसमें दुआ में मेरे ख्याल में एक पॉज होना जरूरी है, एक डिफरेंस होना जरूरी है कि आपने ये दुआ कर ली, अब वो खत्म हो गया वो जो चैप्टर 1, अब आप दूसरे चैप्टर में आप अपनी कलीसिया के लिए
इंटरनेशनल चर्च के लिए, फिर अपनी कलीसिया के लिए, अपने मिशन मिनिस्ट्री के लिए, अपने पास्टर्स के लिए, संडे स्कूल के लिए दुआ कर ली, स्टॉप। और इसमें खूब बेहतर तरीका यह है कि आप कहें कि हम दुआ करें। आप अपनी कलीसिया को शामिल कर रहे हैं कि जब आपने वो दुआ का हिस्सा खत्म कर लिया, आप उसको एंड करें, हम इस मकसद के लिए दुआ करें। फिर कलीसिया जो है वो दुआ जे ऐ खुदा हमारी सुन, क्योंकि वो कलीसिया दुआ है, आपकी जाती दुआ नहीं है। फिर इसी तरह आप मिनिस्ट्री के लिए दुआ करें, ऐ खुदा हमारी सुन, अजीजो दुआ करें। फिर उसके बाद आपने बीमारों के लिए दुआ की, ऐ खुदा हमारी सुन। फिर आपने अमन सुलह के लिए जो भी है, यू नो व्हाट आई एम ट्राइंग टू से। तो ये जरूरी है। तो इस तरह दुआ को सीखने में कोई हर्ज नहीं है, क्योंकि खुदावंद यीशु मसीह के शागिर्दों में से किसी ने खुदा उस्ताद हमें सिखा कि हम कैसे दुआ करें। अब मैं लास्ट में फिनिश करूंगा इस पॉइंट के साथ कि दुआ में परसिस्टेंस बहुत जरूरी है, नॉट गिविंग अप। और इसकी मिसालें हमें कलाम मुकद्दस में मिलती हैं। आज की जो हमारे यहाँ थर्सडे को इबादत होती है चर्च में, तो आज की हमारी इंजील थी मुकद्दस मरकस की इंजील, उसका 7वां बाब, उसकी 24वीं आयत से, वो आप जानते हैं किनानी औरत की मिसाल जो है, जो खुदावंद यीशु मसीह के पास आती है। तो खुदावंद यीशु मसीह शुरू में तो कहते हैं कि मैं गैर कौमों के लिए नहीं भेजा गया ये वो, लेकिन वो जब औरत इंसिस्ट करती है, परसिस्ट करती है, तो खुदावंद यीशु मसीह कहते हैं कि क्योंकि तूने ये कहा, जा तेरे लिए हो गया। फिर हम देखते हैं ययूब का नबीना, जब वो कहता है इब्ने दाऊद मुझ पर रहम कर, लोग उसे मना करते हैं, चुप कर, ये वो ऐसा करना, लेकिन वो और मजीद जोर से चलाता है। तो परसिस्टेंस, डोंट गिव अप। फिर काजी और बेवा की मिसाल हमें मिलती है लूका 18 बाब में। और फिर सबसे अहम बात 1 Thessalonians chapter 5, बिला नागा दुआ करो, प्रे विदाउट सीजिंग। आपको जवाब मिल रहा है या नहीं मिल रहा, दुआ करते, दरवाजा खटखटाते रहो, कभी ना कभी तो खुलेगा और खुदा जरूर खोलेगा। तो आई थिंक आई स्टॉप हियर, क्योंकि टाइम काफ़ी हो गया। तो इसके अलावा भी दुआ के बारे में आपको बहुत से हवाला जात, बहुत सी मिसालें मिलेंगी कलाम मुकद्दस में ही। और सबसे बड़ी मिसाल कि अगर खुदावंद यीशु मसीह खुदा का बेटा होते हुए कम से कम 25 दफ़ा हमें वाले मिलते हैं, वो दुआ करते हैं, तो फिर हमें तो बहुत ज़रूरत है दुआ। थैंक यू। पास्टर जी, आपने जो रेफरेंस कह रहे थे ना 1 क्रॉनिकल चैप्टर 28 का, वो वर्स नंबर 7 है। वर्स 7 है, ठीक है, तो आप पढ़ते फिर। और अगर वो मेरे हुक्मों और फरमानों पर अमल करने में साबित कदम रहे जैसा आज के दिन है, तो मैं उसकी बादशाही हमेशा तक कायम रखूंगा। उसके आगे भी है मेरा ख्याल है, तो उसमें थोड़ा सा और वाज़ेह है। बस अब सारे इसराइल यानी खुदावंद की जमात के रूबरू हमारे खुदा के हजूर तुम अपने खुदावंद के सब हुक्मों को मानो और उसके तालिब रहो, ताकि तुम उस अच्छे मुल्क के वारिस हो और उसके बाद अपनी नहीं, औलाद वो के वास्ते। मेरा ख्याल है वो पहले ही था, लेकिन अब मुझे याद नहीं, मैंने कहीं लिखा था, शायद पेपर कहीं रह गया, ये लेकिन वो वर्स पहले नंबर फर्स्ट 7 ही है। जी 7 इसके अलावा भी थी, वो दिया गया है फ्रॉम डेफिनेटली फ्रॉम क्रॉनिकल्स। अगर नेक्स्ट में करेंगे तो मैं आपको बता दूंगा ढूंढ के। ठीक है, थैंक यू। Pastor Jonas, good evening. A couple of questions, sir, आज के टॉपिक से रिलेटेड। नंबर 1 क्वेश्चन, ये जो दोनों मत्ती की इंजील का रेफरेंस है, शागिर्दों ने खुदाम से कहा कि हमें दुआ करना सिखा, और जो लूका में है, ये काइंडली इसको ज़रा मे बी नेक्स्ट सेशन में एक्सप्लेन भी कर दीजिएगा, ये थोड़ा सा कंट्राडिक्टरी क्यों है? इसको दुआ को ही या तो शॉर्टन कर दिया गया है, या यू नो इट इज़ क्रिएटिंग कंफ्यूजन फॉर एन ऑर्डिनरी पर्सन हुएवर कंसीविंग इट। तो इसको ज़रा एक्सप्लेन कर दीजिएगा, ये बिब्लिकल एरर है या कि ये लिखा ही इस तरह गया है, एंड व्हाई दे आर टू। अगर मैथ्यू में एक चीज़ खुदावन ने उस तरह बयान की है जो हम आज की दुआए रबानी है, तो यहाँ उसको शॉर्टन क्यों कर दिया गया? इवन उसका स्टार्ट ही है हमारे खुदावन नहीं है कि तू जो आसमान पर है, वही बीच में से ओमिटेड है। सेकंड मेरा क्वेश्चन है सर, जब खुदावन ने वहां पर जिक्र किया तो ये था कि तुम गैर कौमों की तरह
देखिए हम जिस एरिया से जिस रीजन से आए हैं हमारी तो एक ही तरफ नुक्ता जाता है, तो वो तो उस वक्त कौम वहाँ मौजूद नहीं थी, वो तो 500-600 साल बाद आई। तो ये किस कौम की बात हो रही थी जो इस तरह दुआ करते थे? क्या उसका कोई रेफरेंस है इसमें पैरेलल बुक्स में कि ये खुदावन ने जो रेफरेंस दिया गैर कौमों की तरह ना किया करो, ये कौन सी गैर कौम का? वो ऑब्वियसली वो यहूदियों का तो जिक्र नहीं कर रहे थे बिकॉज ही हिमसेल्फ वाज अ जू। पास्टर जी आपका माइक म्यूट है। जवाब ये है कि आप खुद ही अगर कलाम मुकद्दस में पढ़े तो यहूदियों के जो छोटा सा इलाका था गलील का, और फिर यरूशलेम, और फिर ये साइदोन का इलाका, तायर का इलाका, ये कौन से इलाके थे? जरजासियों का इलाका। क्या ये गैर कौम नहीं थे? और खुदावंद यीशु मसीह खुद भी उन इलाकों में गए हैं। तो इनका हवाला उन लोगों की तरफ होगा, क्योंकि सिर्फ यहूदी ही तो नहीं थे ना, यहूदियों के इर्द गिर्द दूसरी कौमें भी थी जो रह रही थी उस वक्त, तो उनकी मिसाल। और जहां तक आपने कहा कि इसमें कंट्राडिक्शन है या क्या है या गलती है, ये नहीं, इसमें कोई गलती नहीं, कोई कंट्राडिक्शन नहीं है। ये 4 अनाजील नवीस जो हैं वो अपने अपने हवाले से अपने अपने जो तरीके से वो बयान कर रहे हैं। ये यूं ही है कि आपने एक वाकया देखा 4 लोगों ने, और 4 लोग उसको बयान कर रहे हैं, और उनमें थोड़ी कमी पेशी आ जाएगी, लेकिन इसका ये मतलब नहीं कि वो कंट्राडिक्शन है और वो गलत है। अब इसमें एक लफ्ज का कम होना या दूसरे का, मत्ती का उसको ऐड कर देना या लूका का उसको छोड़ देना, तो इसमें कंट्राडिक्शन तो नहीं है। जो मत्ती को जो देखा मत्ती ने, या उसको जो याद रहा। अब ये भी बात है ना कि मत्ती की इंजील कब लिखी गई? आप जवाब दे सकते हैं। क्योंकि वो जो अपासल से प्रेजेंट अपासल उनमें से थे, तो डेफिनेटली मैथ्यू की पहले लिखी गई हुई है, लूका क्योंकि वो ठीक है, लेकिन कब लिखी गई? राइट, आई डोंट नो एग्जैक्ट टाइमिंग। कहते हैं कि मरकस की इंजील जो है सबसे पहले लिखी गई अबाउट 55 और 60, बिटवीन अराउंड 60। बाकी मत्ती की उसके बाद लिखी गई और यूहन्ना की सबसे बाद में, जो हिस्टोरिकल एविडेंस है। जो अब आप दोनों को देखें, इसमें सिर्फ पैरेलल करके दोनों को प्रिंट करके साइड बाय साइड रखें, तो इसमें लिखा है ऐ हमारे बाप तू जो आसमान पर है। पहला जो है मत्ती में ये है ना? जी जी हाँ जी। तो दूसरे में शुरू हो रही है कि और उसने उनसे कहा जब तुम दुआ, ऐ बाप तेरे नाम की तकदीस हो। अब इनमें क्या है? इसमें क्या है? ऐ हमारे बाप तू जो आसमान पर है। दूसरे में क्या है कि ऐ बाप तेरे नाम की तकदीस हो। तो इनमें कंट्राडिक्शन क्या है? अल्फाज फर्क है, बात दोनों एक ही कर रहे हैं कि बाप तेरे नाम की तकदीस हो। बाप कहाँ पे है? आसमान पर है। उसका तकदीस का नाम मतलब क्या है? कि तेरा नाम पाक माना जाए। उसमें कह रहे तेरी बादशाही है, इसमें भी तेरी बादशाही। फिर इस मत्ती में तेरी मर्जी जैसी आसमान पर पूरी होती है, उसमें है कि तेरी बादशाही आए। ये फिक्रा नहीं है उसमें कि तेरी मर्जी जैसे आसमान पर पूरी होती है। लेकिन इस अंडरस्टूड कि खुदा अगर पाक है और कुल जमीन का खालिक है। फिर आगे हमारे रोजीना की रोटी आज हमें दे, उसमें भी हमारे रोजीने की रोटी रोजमर्रा हमें दिया कर। ये कि फिक्रे को 2 तरह से कहा गया, लेकिन इसमें कंट्राडिक्शन तो नहीं है। वहां भी कहा हमारी रोज की रोटी दे। अब एक ही फिक्रा मैं लिख रहा हूँ, एक आप लिख रहे हैं। हो सकता है आपको जो लफ्ज मौजू हो, फिर ये हम तक कैसे पहुंची है? ये ट्रांसलेशन पहुंची है कि कैथोलिक्स ने उसका तर्जमा स्लाइटली डिफरेंट कर दिया, प्रोटेस्टेंट ने उसका तर्जमा डिफरेंट कर दिया। तो इसमें कंट्राडिक्शन तो नहीं ना हुई। फिर आगे फिक्रा है कि तेरी मर्जी के बाद हमारे रोजीना की रोटी। फिर और जिस तरह हम अपने कर्जदारों को बख्शते हैं लूका में, और हमारे गुनाह हमें बख्शते, ठीक है, क्योंकि हम भी अपने हर एक कर्जदार को माफ करते हैं। तो मत्ती में और जिस तरह हम अपने कर्जदारों को बख्शते हैं तो हमारे कर्ज में बख्श। कंट्राडिक्शन तो ना हुई, फिक्रा आगे पीछे हो गया। फिर और हमें आजमाइश में ना पड़ने दे, और उसमें भी है और हमें आजमाइश में ना पड़ने दे, और हमें आजमाइश में ना पड़, बल्कि हमें बुराई से बचा। तो ये फिक्रा एक्स्ट्रा है मत्ती में। लूका में ये नहीं है कि यानी कि
बल्कि हमें बुराई से छुड़ा। तो मेरी नज़र में तो कोई कंट्राडिक्शन नहीं है, तर्जमे में थोड़ा फ़र्क है। और फिर याद रखना चाहिए कि ओरिजिनल बाइबल ग्रीक में लिखी गई, ग्रीक से लैटिन में तर्जमा हुआ, लैटिन से फिर मुख्तलिफ ज़बानों में तर्जमा हुआ। जब तर्जमा दर तर्जमा बात आगे बढ़ती है तो लफ्ज़ कुछ माहौल के मुताबिक, कुछ वक्त के मुताबिक वो बदलते रहते हैं। और अगर आप कल को, अगर इसकी मिसाल ये है कि अगर मैं आपको इंग्लिश बाइबल दूँ और कहूँ कि आप इसका तर्जमा करो और मैं इधर बैठ के तर्जमा करूँ, तो यकीनन हम एक ही चीज़ का तर्जमा कर रहे हैं, लेकिन हम उसको यकीनन मुख्तलिफ अल्फाज इस्तेमाल करेंगे, हमारा स्टाइल डिफरेंट होगा, हमारा लहजा डिफरेंट होगा। तो मेरी नज़र में ये कंट्रडिक्शन नहीं है, इट्स द सेम थिंग। हाँ, ये सिर्फ फ़र्क है कि यहाँ पे खुदावंद यीशु मसीह दुआ के बारे में बात कर रहे हैं, खुद बात कर रहे हैं। वहाँ पे शागिर्द ने कहा कि हमें दुआ करना सिखा, लेकिन एंड रिजल्ट जो है वो ही है कि दुआ रब्बानी जो है हमारे सामने आती है। जी चलें, आई थिंक कंक्लूड करें, भाई साहब का टाइम काफ़ी हो गया। थैंक यू राशिद साहब। हाँ जी, हाँ जी। अंकल सुलेमान, इफ यू कैन लीड अस इनटू क्लोजिंग प्रेयर प्लीज। आइए हम सब खुदावंद की शुक्रगुजारी करें जिसने हम सबको आज शाम इकट्ठा किया ताकि हम खुदावंद के बंदा के वसीला से दुआ के बारे में सीख सकें। हम खुदावंद का शुक्र करते हैं जिसने हमें ज़िंदगी दी, से दी, वक्त दिया और अपनी बेशुमार बरकतों, बख्शिशों, रहमतों से नवाजा। हम खुदावंद आपके बंदा के लिए, रेवरेंड यूनुस फ्रांसिस साहब के लिए शुक्रगुजारी करते हैं, और जितने अजीज खानदान, बहन भाई आज इस शाम बाइबल स्टडी में शामिल हुए, उन सब के लिए, सबके घरानों के लिए खुदावंद आपकी बरकत चाहते हैं। आए खुदावंद सारी रात आपका इत्मीनान हमारी रूह जान बदन के साथ, हमारे घरानों के साथ रहे, उसी के वसीले से, आमीन। भाई साहब लीड करें हमें लॉर्ड्स प्रेयर में प्लीज। जी आए, हम सब मिलकर उसी तरीके से दुआ करें जो हमारे खुदावंद यीशु मसीह ने हमें सिखाया। ऐ हमारे बाप, तू जो आसमान पर है, तेरा नाम पाक मान जाए, जाए, तेरी बादशाही आए, तेरी मर्जी जैसे आसमान पर पूरी होती है, जमीन पर भी हो। हमारे रोज की रोटी आज हमें दे, और जिस तरह हम अपने कर्जदारों को बख्शते हैं, तू हमारे कर्ज हमें बख्श, और हमें आजमाइश में न पड़ने दे, बल्कि हमें बुराई से बचा, क्योंकि बादशाहत, कुदरत और जलाल हमेशा तेरा ही है। आमीन। खुदावंद आपके साथ सो। हम खुदा कादिर मुतलक बाप और बेटे और रूह कुद्स की बरकत आप सब पर, आपके घरों और घरानों पर, आपके अजीजों रिश्तेदारों पर नासिल हो और हमेशा तक कायम रहे। आमीन। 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 थैंक यू वेरी मच भाई साहब। God bless you to everyone. everyone.